औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप लोग हमेशा की तरह खुशहाल होंगे, आबाद होंगे, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमेशा आपको अपने ज़मान में रखे, आपके तमाम मसाइल हल फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो नाज़रीन आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको इतना पावरफुल और ख़ूबसूरत अमल बताऊंगी इस्तिग़फ़ार का कि ऐसे बहन भाई जिनकी ज़िंदगी की मुश्किलात ख़त्म होने में नहीं आ रही, वो इस्तिग़फ़ार भी कर रहे हैं, इसके बावजूद जो है ना उनके मसाइल हल नहीं हो रहे और उनको लगता है कि ज़िंदगी जो है ना वो उनके लिए परेशानी का बायस है, सुसाइड की तरफ जा रहे हैं। फिर ये है कि कारोबार दौलत के लिए जो इतनी ज़्यादा बंदिशें हैं कि बावजूद कोशिश के जो है ना कुछ भी हासिल नहीं हो रहा, बल्कि जितना वो तरक्की के रास्ते की तरफ कदम बढ़ाते हैं उतने ही वो पीछे चले जाते हैं। ये और फिर ये है कि बीमारियां हैं तो वो भी उन्होंने भी डेरा जमा लिया है, और भी आपकी ज़िंदगी में इतनी ज़्यादा हादसात जो है ना होने लग गए हैं। कोई भी आप कोई चीज़ नहीं ख़रीद लेते हैं या फिर आप कोई नया काम स्टार्ट करते हैं तो कुछ ना कुछ उलट हो जाता है, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। इसके अलावा भी अगर जो है ना रिश्तों में बंदिश है या औलाद नहीं आपकी हो रही, तो डॉक्टर्स भी कहते हैं कि सब कुछ ठीक है, बस अल्लाह की तरफ से देर है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जो है ना गड़बड़ है। तो इसमें मैं आपको बताऊंगी ये इस्तिग़फ़ार का आप जो है ना 1.25 लाख का ये अमल कर लें, इंशाल्लाह आपकी जितनी भी बंदिशें हैं, जादू का असर है, नेगेटिव असरात हैं, या फिर किसी की हसद की नज़र है, या फिर नज़र बद है। यहाँ नाज़रीन क्लियर कर दूं कि जो नज़र बद और हसद की नज़र, इन दोनों में फ़र्क है। जो हसद की नज़र है वो आपकी किसी भी अपने करीबी जानने वाले या दूर परे की किसी की भी हो सकती है कि जो आपसे हसद करते हैं, आपकी कामयाबियों से जलते हैं, खुशी उन्हें महसूस नहीं होती, बल्कि वो ये हसद करते हैं कि ये इसे कामयाबी क्यों मिली है, हमें क्यों नहीं मिली। तो इस तरह के लोगों की भी नज़र लग जाती है, हासिद होते हैं ये लोग। तो और जो दूसरा है कि जो नज़र बद है वो ये नेगेटिव असरात होते हैं, क्योंकि जब आप कोई भी काम शुरू करते हैं कोई अच्छी, उसके लिए जो है ना आप एक हसार नहीं कायम करते, या फिर उसके लिए जो है ना जो को अच्छा काम करते हैं, नया काम शुरू करते हैं, या आपको कोई कामयाबी मिलती है तो आप अल्लाह का शुक्र नहीं अदा करते, या फिर आप कुछ अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी ज़्यादा दुआएं बताई हुई हैं, कामयाबी की दुआ है। और इस तरह अगर आप कुछ नहीं पढ़ते ना तो तब भी आपको जो है ना ये मसला हो सकता है। तो अगर किसी के साथ इस तरह का मसला हो गया कि हासिद की नज़र है, नज़र बद है, तो ये सब भी है ना, तो इंशाल्लाह जो है ना इस अमल से ना आपकी जो है ना हर मुश्किल जो है ना दूर हो जाएगी, हर मुसीबत भी दूर होगी, परेशानी भी दूर होगी, और इंशाल्लाह बरकतें जो है ना वो आपकी ज़िंदगी में दाखिल हो जाएंगी, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। और आपकी ज़िंदगी में बरकतें कैसे दाखिल होंगी? जब आप अल्लाह ताला को राज़ी करेंगे। जो इंसान अल्लाह ताला को राज़ी कर लेता है ना, बिलीव करिए नाज़रीन, वो कभी भी इंसान दूसरों की जो है ना दूसरों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश जो है ना वो नहीं करता, बल्कि वो हक की बात करता है, सीधी बात करता है। बेशक वो उसे वो बात जो हक की और सच की उसके अपने ही खिलाफ क्यों ना हो, या अपने ही बहन भाई के खिलाफ क्यों ना हो। तो ये जो बातें हैं ना आपके लिए समझना ज़रूरी है। इन बातों को भी आप फॉलो करें, इन बातों को समझें और इन पर अमल करें इंशाल्लाह। और इसके साथ जो है ना आप अल्लाह से दुआ करें, और इस्तिग़फ़ार का ये जो अमल मैं आपको बताऊंगी 1.25 लाख का, इसकी एक दफ़ा आप नियत कर लें या मन्नत मान लें, तो इंशाल्लाह अगर आपसे ज़िक्र नहीं हो रहा, ज़िक्र में जो है ना साबित कदमी नहीं आ रही, कुछ दिन करते हैं छूट जाता है, या वसवसे आते हैं, बहुत ज़्यादा नफसियाती मरीज़ हो गए, डिप्रेशन है, कुछ भी है, इवन के इन शॉर्टली कहूँगी आपकी ज़िंदगी में कोई भी मसला है ना, तो आप इस्तिग़फ़ार करें, इंशाल्लाह जो है ना आपकी ज़िंदगी से हर मसला जो है ना वो ख़त्म हो जाएगा, और अल्लाह पाक आसानियों वाली ज़िंदगी अता फ़रमाएंगे।
تو ناظرین اس طرح ہے کہ آپ نے یہ جو نا سوالات جو نا استغفراللہ کا ذکر جو ہے نا کمپلیٹ کرنا ہے۔ اس کا میں آپ کو بتا دیتی ہوں، پہلے ویڈیوز بھی کچھ شیئر کی ہوئی ہیں کہ اگر آپ 10 دن کا چیلنج اس کا جو ہے نا سیٹ کر لیں اور ڈیلی جو ہے نا ٹائم استغفار کریں، یعنی کہ استغفراللہ کا ذکر کرنا ہے، کوئی بڑی دعا بھی کرنا چاہیں تو وہ آپ کر سکتے ہیں اگر آپ میں ہمت ہے اور فری بھی ہیں۔ اگر آپ فری نہیں ہیں، آپ نے گھر کو بھی لے کے چلنا ہے یا آپ کی دوسری مصروفیات ہیں، جاب ہے، کاروبار ہے، تو پھر اس کے ساتھ آپ جو ہے استغفراللہ اسی کا ذکر کریں، کیونکہ یہ شارٹ بھی ہے اور ایک جامعہ استغفار بھی ہے۔ تو اس کو آپ جو ہے نا پہلے 10 دن کے لیے سلیکٹ کر لیں، اس طرح جو نا آپ کے لیے ایزی بھی ہو جائے گا، ایک بڑا ٹارگٹ نہیں لگے گا، کیونکہ جن سے ذکر نہیں ہو رہا انہی کے لیے یہ عمل ہے۔ ویسے تو اکٹھا بھی آپ کرنا چاہیں تو آپ اپنے لیے سلیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن میں آپ لوگوں کے لیے کہوں گی کہ جن کے ساتھ بہت زیادہ مشکلات ہیں، وہ ذکر کی طرف نہیں آ رہے، ان کے کام نہیں ہو رہے، تو وہ 10 دن جو ہے نا اپنے لیے سلیکٹ کریں کہ میں ان 10 دنوں میں 70,000 بار جو ہے نا استغفار کروں گی یا کروں گا، اور ڈیلی آپ نے 7,000 مرتبہ کرنا ہے۔ تو ڈیلی جب آپ 7,000 مرتبہ کریں گے تو یہ آپ کا 10 دنوں میں 70,000 مرتبہ ہو جائے گا۔ جب پھر اگلے 10 دنوں کے لیے آپ اس کو کریں گے تو یہ آپ کا ڈبل ہو جائے گا، یعنی کہ 1.25 سے بھی اوپر ہو جائے گا۔ تو یہ آپ نے جو ڈیلی 7,000 مرتبہ استغفار کرنا ہے، یہ آپ 1 سٹنگ میں بھی کر سکتے ہیں، اس کو آپ ہر نماز کے بعد بھی ڈیوائڈ کر کے کر سکتے ہیں۔ اول آخر آپ نے جو ہے 11 مرتبہ درود ابراہیم لازمی ریسائٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جب آپ کا ذکر کمپلیٹ ہو تو آپ نے دعا بھی کرنی ہے۔ اگر آپ یہی جو 7,000 ٹائم استغفار ہے، استغفراللہ کا ذکر اگر تہجد میں کرتے ہیں تو بہت ہی جلدی انشاءاللہ آپ کو رزلٹس ملیں گے۔ 2 دفعہ 10 ڈیز کا یہ چیلنج کمپلیٹ کریں گے تو یہ آپ کا جو ہے نا 1,40,000 ٹائم ہو جائے گا۔ اس طرح یہ بہت آسانی سے کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور یہ ایک بہن کو اسی طرح بتایا تھا، کیونکہ وہ ان سے ذکر نہیں ہو پا رہا تھا، تو وہ ڈیلی بیس پہ انہیں لگ رہا تھا کہ ابھی مجھے مشکل لگتا ہے کہ میں کروں کہ نہ کروں کس طرح، تو اسی طرح ان کو بتایا تھا کہ آپ 10 ڈیز کے لیے سلیکٹ کریں۔ جب آپ کا یہ کمپلیٹ ہو جائے 70,000 مرتبہ، پھر اگلے 10 دن کے لیے اپنے لیے جو ہے نا مقرر کر لیں، تو انشاءاللہ آپ کے کام سیدھے ہو جائیں گے، آپ کی بندشیں، جادو، ہر چیز کی جو رکاوٹ ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور آپ کے کام جو ہے نا سیدھے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو خدا نہ خواستہ اگر کسی کا 2 دفعہ جو ہے نا اس طرح کرنے سے نہ مسئلہ حل ہو، تو پھر آپ تیسری دفعہ بھی جو ہے نا 10 دن کا جو ہے نا چیلنج اپنے لیے مقرر کریں، یعنی کہ 10 دن آپ نے لگاتار کرنا ہے، اس میں مس نہیں آپ نے کوئی ایک دن بھی کرنا، اور ڈیلی 7,000 ٹائم کریں گے، اور پھر کوشش کریں کہ آپ تہجد کے ٹائم کریں۔ تہجد کے ٹائم اب اگر آپ اٹھ نہیں سکتے، جاگ نہیں سکتے، تو پھر آپ الارم لگا کے بھی سو سکتے ہیں تاکہ اس ٹائم آپ اٹھ سکیں۔ تو انشاءاللہ بہت جلدی کامیابی ملے گی۔ جس سسٹر کو یہ میں نے بتایا تھا، انہوں نے بتایا کہ میں نے اس طرح جو ہے نا 1.25 لاکھ کا یہ جو ہے نا بہت ہی پاورفل تگڑا عمل یہ کیا، تو الحمدللہ ان کا 1.25 لاکھ کمپلیٹ ہونے کے اندر جو ان کی جو زندگی کے تمام بند رستے تھے وہ کھل گئے، اور انہیں کامیابی ملی، اور زندگی کا ہر راستہ جو ہے نا صاف نظر آنے لگا نا، ان کی ساری بندشیں دور ہو گئیں۔ تو اب کہتی ہیں کہ ماشاءاللہ جس بھی کام کے لیے میں تھوڑا سا بھی استغفار کرتی ہوں تو اللہ پاک جو ہے نا جلدی مدد فرما دیتے ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں، جن کو لگ رہا ہے نا کہ ابھی ہم کیا ساری زندگی یہ استغفار کریں گے، ان کو ایک لگتا ہے کہ جیسے نا ایک قید سی لگتی ہے اپنے آپ کو، لیکن جب آپ اس طرح سٹارٹ میں کریں گے نا 10 دن کے لیے سلیکٹ کر کے کریں، 10 دن کے بعد اگر آپ کو اسکپ دن کر بھی دیتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن پھر جب اگلے 10 دن کے لیے سلیکٹ کریں تو اس میں آپ بالکل بھی کوئی ناغہ نہیں کرنا، اسکپ نہیں اپنے ڈے کرنا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا کوئی ڈے مس ہوتا تو پھر آپ 10 دن اگلے جو ہے نا سلیکٹ کر لیں اپنے لیے۔ اس طرح یہ کہ آپ کی ہیبٹ بھی بن جائے گی، اور آپ کو جو ہے نا ذکر کے ساتھ جو ہے نا منوسیت ہو جائے گی، انشاءاللہ آپ کو جو فیض ملنا شروع ہو جائے گا۔ جب آپ کا اس طرح یہ کمپلیٹ ہو جائے 1.25 لاکھ آپ کا کام صحیح ہو جائیں سارے، لیکن پھر بھی یہ ہے کہ آپ نے شکرانے کے طور پہ جو ہے نا استغفار کو چھوڑنا نہیں ہے۔ دن میں پھر بھی اپنے لیے آسانی کے ساتھ جتنا آپ ایزیلی ڈیلی استغفار کر سکتے ہیں، ایک کوانٹٹی اپنے لیے مقرر کر لیں، اور اس کو جو ہے نا کسی بھی وقت جو ہے نا آپ پرفارم کرتے رہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ سے خوش رہیں، راضی رہیں، کوئی نیگیٹیوٹی جو ہے وہ بعد میں آپ کے ساتھ نہ آئے، یا کسی حاسد کی نظر جو ہے نا وہ آپ سے دور رہے، نظر بد بھی دور رہے، کوئی حسد بھی کرتا، کچھ
भी है ना, इस तरह की सारी चीज़ें जो है ना वो आपसे दूर रहेंगी। क्योंकि जो ज़िक्र आप कर रहे होते हैं ना, वो एक आपके गिर्द जो है ना, जब आप रेगुलरली उसके साथ इन टच रहते हैं, अल्लाह ताला के करीब हो जाते हैं, अल्लाह ताला के साथ आपका जब कनेक्शन मजबूत हो जाता है ना, तो फिर अल्लाह ताला अपनी रहमत के जो फरिश्ते ना आपके इर्द गिर्द मुकर्रर कर देते हैं, एक हसार बन जाता है। तो वो इसलिए कुछ भी होगा, अगर आपके लिए कुछ उलट करेगा, कुछ आपका बुरा सोचेगा, आपके साथ कुछ कोई बुरा करना चाहेगा ना, तो इंशाल्लाह वो नहीं कर सकेगा। अब अव्वल तो ये है कि अल्लाह ताला आपको बचाएगा, तो बचाएगा। अगर खुदा ना ख्वास्ता कोई ऐसा मसला है, तो जो करने वाला है वो नुकसान खुद उठाएगा। इतना आप लोग यकीन रखेंगे, ये अज़कार जो है ना इतने ज़्यादा पावरफुल है कि समझे कि एक किस्म की अपने साथ अपना सिक्योरिटी जो है ना हायर कर लेते हैं। तो इससे अल्लाह ताला की सिक्योरिटी से बढ़ के कोई भी जो है ना आला सिक्योरिटी नहीं है। तो आप अज़कार पे आ जाएँ, अस्तगफिरुल्लाह पे आ जाएँ और दुरूद इब्राहिम को रिसाइट किया करें। जो नए बहन भैया शुरू करें तो वो 100 से स्टार्ट कर लें आहिस्ता आहिस्ता, फिर 313 पे आ जाएं। तो इंशाल्लाह देखिएगा, जब अस्तगफिरुल्लाह और ये दुरूद इब्राहिम आप अपनी ज़िंदगी में शामिल करेंगे, इंशाल्लाह आप ख़ुद आके मुझे कमेंट करेंगे कि इंशाल्लाह कि हमारी ज़िंदगी में भी आसानियाँ हो गई हैं, हमें कितना सुकून मिला है, हमारी ज़िंदगी में कितनी जो ना कितनी सुकून आ गया है हमारी ज़िंदगी में, और मसाइल किस तरह सीधे होते हैं। तो क्योंकि अभी भी मुझे अपने बहन भाइयों के बहुत ज़्यादा कमेंट्स रिसीव हो रहे हैं कि हमने अस्तगफिरुल्लाह का ज़िक्र शुरू किया तो अल्लाह पाक ने बहुत ज़्यादा हमें सुकून दिया है। तो इंशाल्लाह आप भी ज़रूर कहेंगे। उम्मीद है कि नाज़रीन आज की वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, ये एक सदका जारिया है। और जो नए बहन भैया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को ऑल पे कर लें, ताकि आपको हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है बर वक्त मिलता रहे। दुआओं में याद रखिएगा। अब दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।